तसल्ली है कि जिस बहन का अब्बास भाई हो, उस कौन हो सकता है कि उस बहन के बाजू में रस्सी बांध दे। आज तक तो शहजादी को तसल्ली है। जानते हैं आज की शब मेहमान है, ये शब आका हुसैन ने मांगी थी, ये कह के मांगी थी मुझे खुदा की इबादत बहुत पसंद है, मुझे एक शब दे दो। तो दुश्मनों से मांगी हुई शब है ये शब मांगी थी इबादत के लिए आका हुसैन ने। अब यही शब है। अगर इस शब में मखसूस मैं मसाइब का जिक्र करूंगा, और मसाइब का जिक्र कल मैंने बाबुल हवाइज में आपसे भी, मेरी माओं बहनों से भी, बेटियों से 10 बस्ता माजरत खा हूं कि मैं मक्तल बाबुल हवाइज में उस मंजिल तक नहीं पहुंचा कि जिस मंजिल तक शहजादी ज़ैनब ने खीमे से निकल के जो अब्बास को आवाज दी थी, मैं उस मंजिल तक नहीं पहुंचा कि जब शहजादी सुकैना निकल कर आवाज दे रही थी, चाचा जान आप और आपका अलम नहीं आया, चाचा मेरे चाचा कहाँ हैं आप। उस मंजिल तक मैं नहीं पहुंच सका। मैं आपसे माजरत खा हूं इसलिए कि मैं 3 ऐसी हस्तियां हैं जिनके मसाइल पूरी तरह मैं पढ़ता हूं तो मुझे डर लगता है कि या तो किसी मोमिन का या खुद मेरा दिल फट जाएगा। अगरचे शर्म है इन मसाइल में दिल फट जाना, शर्म है, मगर मेरे अजीज किसी मोमिन का कि एक शहजादी के मसाइब कि जहां पर मौलाए कायनात जैसी हस्ती जनाज़े हज़रत ज़हरा को तख्त पर छोड़ के दीवार का रुख करके आवाज बुलंद करके रोए हों। मैं सिर्फ 2 जुमला करता हूं, रोए हों ज़हरा आपने मुझे बताया नहीं कि आपका पहलू जख्मी है, और तड़प कर रोए, आवाज बुलंद की तो आसमा बिन्त उमैस ने कहा या अमीर अल-मुमिनीन आप सब्र कीजिए। आसमा में कैसे सब्र कर सकता हूँ, फातिमा शिकस्ता पहलू जा रही है बाबा के पास। मैं 2 जुमले अर्ज कर दूं, एक अमीर अल-मुमिनीन का शहजादी की जनाजे मुकद्दस पर होना, दूसरा एक पहलू शहजादी का ताबूत तैयार हुआ। जब ताबूत तैयार हुआ तो सारे मौलाए कायनात हैं, अब निसुब शब है, अब ताबूत उठने वाला। मौलाए कायनात रो रहे थे शहजादी के सराहने। मैं जब से ये रिवायत मेरी नजर से गुजरी है, जब मौलाए कायनात ने शहजादी को उठाना चाहा ताबूत को, तो आवाज दी मेरे नूर नजर हसन। कहा बाबा? अम्मामा फेंक के आका इमाम हसन मुश्तबा माँ के ताबूत का तवाफ करते जा रहे तो आवाज दे रहे थे वालिद ग्राम उनसे बात कीजिए। शहजादी ज़ैनब माँ के पांती की तरफ ताबूत से लिपटी हुई, शहजादी उम्म कुलसूम 3 साल की मासूम बच्ची माँ से लिपटी हुई थी ताबूत से। जब अमीर अल-मोमिनीन ने देखा कि आका हुसैन नहीं आए, तो अब ये रिवायत आयतुल्लाह दस्तगीर की है, मेरी नहीं, आयतुल्लाह उज़्मा दस्तगीर की है, मेरी नहीं। अज़-ज़हरा नामी किताब उर्दू में है, ये किताब आप उठा के देखिए। जब आका हुसैन को नहीं देखा तो मैं आका अमीर अल-मोमिनीन ने आवाज देखा, मेरे आका हुसैन दरवाजे के साथ खड़े माँ के ताबूत को देख रहे। अमीर अल-मोमिनीन ने आवाज दी मेरे हुसैन। हाँ बाबा आ जाओ बेटे, मेरे लाल माँ से विदा कर लो। तो आप जानते हैं मेरे आका ने क्या फरमाया? बाबा मैं नहीं आऊंगा। क्यों मेरे लाल? बाबा जब तक मेरी माँ खुद नहीं बुलाएंगी मैं नहीं आऊंगा। तो अब शहजादी की अजमत देखिए ज़हरा, शहजादी का मकाम देखिए ज़हरा, कि जिनके बारे में कुरान पैगंबर से ये कह दे वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र, वो ज़हरा, वो मकाम सब्र, वो मकाम इस्मत। इसके बावजूद जब आका हुसैन ने ये कहा बाबा मैं नहीं आऊंगा जब तक मेरी माँ नहीं बुलाएंगी, तो खुदा की कसम आयतुल्लाह दस्तगीर कसम खा के कहते हैं कि खुदा की कसम एक मर्तबा कफन से हाथ बुलंद हुए, आवाज आई मेरे लाल आ जाओ, माँ को दफनाया नहीं। तो अब अगर आका हुसैन के लिए शहजादी के हाथ बुलंद हो, मैं नहीं समझता हूं कि उम्म लैला ने अली अकबर को कैसे रुखसत किया होगा। जब हजरत उम्म लैला ने आका अली अकबर को रुखसत किया होगा तो उम्म लैला की हालत क्या हुई होगी? अपने हाथ से अपने लाल को सजा के। मैं सिर्फ आका अली अकबर के सिलसिले में 2 रिवायतें अर्ज कर दूं और उसके बाद असल मसाइल पर आता हूं। माविया है, दरबार शाम, अपने दरबारियों से पूछता, मुंतज़िल शेख अब्बास कुनी की किताब, दरबारियों से पूछता अमीर अल-मोमिनीन की शहादत के बाद
آقا امام حسن مجتبی السلام علیہ سے سنا کے بعد درباریوں سے پوچھتا یہ بتا جس سلطنت و حکومت پر میں بیٹھا سچ بتاؤ اس کا صحیح مستحق کون ہے؟ تو ایک شامی نے کہا تو ہے؟ کہا نہیں، تو نے صرف خدا کی خوشنودی کو بیچ کے میری خوشنودی کی خاطر دیکھا، میں نہیں ہوں، پھر کون ہے؟ کہا حسین کا لال علی اکبر ہے۔ صورت اب آپ غور کیجئے، صورت میں شبیہ رسول ہے، صورت میں سیرت میں آئین رسول ہے۔ اگر ماں میں اس طرح سے تعریف کرے آقا علی اکبر کی، میرے عزیز اس جوان کی ماں کے بارے میں سوچئے کہ جس کی ماں میں پلا۔ ایک دوسری روایت، جب آقا علی اکبر مدینے میں بیت الشرف سے نکلتے تھے تو شیخ عباس قمی نفس المحمود کہتے ہیں دونوں طرف اصحاب کھڑے ہوتے تھے، اصحاب پیغمبر کھڑے ہوتے تھے دونوں طرف، کہتے تھے رسول جا رہے، رسول اکرم جا رہے۔ تیسری روایت، بس اب تیسری روایت پر میں اختتام کروں گا۔ جب حضرت ام لیلہ نے آقا حسین خود فرماتے جب خیموں کے دروازے سے گزر رہے تھے تو دیکھا حضرت ام لیلہ نے سامنے بٹھایا، نصف شب ہے، چراغ جلایا ہے، اے میرے لال آج کی رات میں زیارت کر لوں پوری طرح۔ تو آقا علی اکبر فرماتے ہیں والدہ گرامی کیا آپ راضی نہیں ہیں؟ نہیں میرے لال میں راضی ہوں، میں کیسے ممکن ہے کہ شہزادی کے سامنے قیامت کے دن شرمندہ ہو جاؤں، میں راضی ہوں، مگر ماں کی توقع یہ تھی کہ جوان کے کاندھے پر ماں کا جنازہ اٹھایا جائے گا، مگر مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ ماں کربلا میں آ کے لٹ جائے گی اور جوان کا جنازہ دیکھنا پڑے گا۔ رات بھر اس طرح سے گفتگو کی، جب صبح ہوئی تو اب حضرت ام لیلہ نے سجا کے جب رخصت کیا خیمے سے تو حضرت ام لیلہ نے کہا میرے لال مجھ سے زیادہ حق تجھ پر شہزادی زینب کا ہے۔ یہ تو آپ سن چکے ہیں، شہزادی زینب کربلا کے ہر شہید میں شہزادی کی شرکت ہے، ہر شہید میں، اس لئے کہ ہر شہید شہزادی کے گود کا پلا ہوا ہے۔ شہزادی زینب سے جا کے اجازت دو۔ اب جب ماں سے اجازت لے کے آقا علی اکبر شہزادی زینب کی بارگاہ میں گئے تو شہزادی کے سامنے دو زانو ہو کے بیٹھ گئے۔ شہزادی کے سامنے جب دو زانو ہو کے بیٹھ گئے تو شہزادی نے غور سے دیکھا، علی اکبر کیا مجھ سے اجازت لینے آئے ہو میرے لال؟ مجھ سے اجازت لینے آئے ہو؟ جانتے ہیں آقا علی اکبر نے کیا کہا؟ پھوپھی اماں اگر ایسا نہ کہتے تو شاید شہزادی اجازت نہ دیتی۔ پھوپھی اماں آپ دیکھ رہی ہیں میرے بابا کی غربت، پھوپھی اماں آپ مجھے اجازت دیجئے۔ تو ایک مرتبہ شہزادی نے فرمایا میرے لال ذرا تم بیٹھ جاؤ، میں ایک مرتبہ تمہارا طواف کر لوں۔ علی اکبر کو بٹھا کر شہزادی زینب نے طواف کیا۔ اے میرے نانا کے شبیہ میرا آخری سلام کھول۔ اب جب علی اکبر نکلے تو ایک ام لیلہ کی روح ساتھ ساتھ، شہزادی کی روح ساتھ ساتھ جب آقا حسین کے پاس آگئے تو راوی کہتا ہے خدا کی قسم حسین 3 دفعہ اٹھے، 3 دفعہ زمین پر گرے، ایک مرتبہ سینے سے لگایا میرے لال کیا اجازت لینے آئے ہو؟ تو ایک مرتبہ علی اکبر نے فرمایا ہاں بابا مجھے اجازت دیجئے۔ اب بس 2 جملے سنیے گا، آقا علی اکبر ہے، خدا آپ کے جوان بچوں کو سلامت رکھے، خدا ماؤں کی گودوں کو آباد رکھے۔ اس جوان کے صدقے جب آقا حسین نے رخصت کیا، رخصت کرنے کے بعد جب سوار کرایا، آقا حسین نے خود سوار کرایا، علی اکبر جب سلام کہہ کے چلے تو آقا حسین کمر پر ہاتھ رکھے آہستہ آہستہ پیچھے چلے۔ آقا علی اکبر کو آواز دی علی اکبر ایک دفعہ رک جاؤ میرے لال۔ اب جب رک کے پلٹ کے دیکھا تو بابا کمر پر ہاتھ رکھ کے پیچھے آ رہے ہیں، بابا آپ سے اجازت لے کے آیا تھا۔ تو یہاں میرے آقا حسین ایک جملہ کہتے ہیں، اے کاش علی اکبر تیرا بھی تجھ جیسا جوان بیٹا ہوتا تو تجھے پتا چلتا۔ اب اس کے بعد آقا